बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डॉक्टर एन फे। आज हम जो चीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आँख पे निकलने वाला दाना यानी स्टाई भी इसको बोलते हैं। और अमूमन इस तरह होता है कि कुछ दिनों में या नेक्स्ट डे बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है या कोई इवेंट है इस तरह का कि आपके लिए अटेंड करना भी बहुत ज़रूरी है और आपका वहाँ पे मौजूद होना और प्यारा लगना भी बहुत ज़रूरी है। तो लेकिन क्या होता है कि आँख पे दाना निकल आया, आँख पे स्टाई निकल आई। अब हम देखते हैं कि इसको आज की वीडियो में हम जिक्र करेंगे कि स्टाई को किस तरीके से ओवरनाइट ख़त्म करने के लिए ट्राई की जा सकती है और या किस तरीके से इसको कौन कौन सी वजूहात हैं जिनके इस्तेमाल करने से कौन कौन से तरीके हैं जिनके इस्तेमाल करने से हम स्टाई को बनने से रोक भी सकते हैं। तो आइए देखते हैं। अब स्टाई है एक जनरल टर्म यूज़ होती है दो तरह के आँख के बम्प्स के लिए, यानी दो तरह की स्वेलिंग के लिए आँख की, एक दाना टाइप जो भी आप बोल लें इसको, कि एक होता है होडियोलम और एक है कलेजियन। अब अगर तो ये जो दाना आँख पे निकल आया है, अगर तो ये बैक्टीरिया की वजह से है, जरासीम की वजह से है, यानी इस तरह की किसी वजह से है तो ये होडियोलम कहलाएगा और ये इसको जनरली इसी को स्टाई भी बोलते हैं। अच्छा, और अगर ये बिनाइन है, बिनाइन का मतलब है कि अगर ये किसी और ऐसी बैक्टीरियल वजह से नहीं बना, जरासीम की वजह से नहीं बना, लेकिन आँख में दाने की शक्ल में एक बम्प बन गया है तो उसको हम बोलेंगे कलेजियन। तो ये दोनों जो कलेक्टिवली भी स्टाई बोल देते हैं जनरल टर्म के तौर पे, और अकेला होडियोलम को भी स्टाई बोला जाता है मोस्टली। तो स्टाई इज़ जस्ट अ जनरल टर्म, बेसिकली आपको मैं बताना ये चाह रही हूँ। तो अब देख लेते हैं कि स्टाई अगर होगी तो उसकी क्या निशानी है कलेजियन से डिफ्रेंशिएट उसे करने के लिए। कि सबसे पहली बात है कि स्टाई जब भी बनेगा रेड होगा, पेनफुल होगा, स्वोलन होगा और वार्म भी होगा। यूजली जो सराउंडिंग की जो आईलिड है उससे वार्म होगा। उसके अलावा ये जो है लार्ज भी हो सकता है, मतलब आम कलेजियन की निस्बत शायद ये थोड़ा लार्ज भी हो सकता है। अब कलेजियन को देख लेते हैं कि वो किस तरह की अपीयरेंस होगी। कलेजियन ऊपर से बिल्कुल रेड नहीं होगा, बम्प की फॉर्म में सिंपल एक लार्ज सी स्वेलिंग होगी। और ये बनती किस वजह से है कि ये जो आईलिड ग्लैंड्स हैं वो अगर डक्ट्स ब्लॉक हो जाएं तो उसकी वजह से अंदर कलेक्शन होकर ये कलेजियन बन जाता है। तो मतलब इसमें कोई बैक्टीरियल और कोई इस तरह की इन्फेक्टिव रीज़न नहीं होती, तो इस वजह से इसका हील होना भी निस्बतन आसान है। दोनों ही स्टाई और कलेजियन ऑटोमेटिकली भी रिग्रेस कर जाते हैं विद इन 7 to 14 डेज़। लेकिन स्टाई क्योंकि पेनफुल होता है और उसके साथ और भी सिम्टम्स आ सकते हैं, तो इसलिए इनको ट्रीट करना ज़रूरी हो जाता है समटाइम्स के केसेस में। जैसे पहले बोला कि कोई इवेंट हो या कोई फंक्शन हो तब भी, और उसके अलावा भी अगर ये पेनफुल है ज़ाहिर बात तो पेशेंट को बेहतर फील कराने के लिए ज़रूरी है कि इसको हील किया जाए। तो देख लेते हैं कि कौन कौन सी ऑप्शंस हैं जिनके ज़रिए हम स्टाई को बेहतर कर सकते हैं। एक तो कुछ चीज़ें हैं जो घर में ही आप कर सकते हैं, लाइक वार्म कंप्रेसेस। गरम इसको अगर किसी चीज़ से कंप्रेस करें, लाइक गरम टॉवल या गरम कोई भी नैपकिन लेके उसको गरम करके, तो अगर हम इनको मसाज करेंगे इन दोनों स्टाई मतलब कलेजियन को भी और उसको भी, तो ये जो कलेजियन में तो सिंपल ब्लॉकेज है, तो वार्म कंप्रेसेस की वजह से ब्लॉकेज खुल सकती है और ये जल्दी हील हो सकता है। तो दिन में कम से कम 15 मिनट के लिए 3 बार ऑलमोस्ट ये वार्म कंप्रेसेस आप इसे करें तो ये बेहतर हो जाएगा। स्टाई में भी इसी तरह से है कि जो आपकी हेयर फॉलिकल्स ब्लॉक होके अगर ये स्टाई बनी है तो ये ऑटोमेटिकली उसको जो सीबम है वो पिघल जाएगा, थोड़ा नरम होगा वार्म कंप्रेसेस की वजह से, तो वो इसको हील करने में, उसके ड्रेन आउट होने में हेल्प होगी। खुद ब खुद पॉप हो जाएगा वो ये स्टाई जो है। तो आपने इसे खुद से पॉप करने की कोशिश नहीं करनी, लेकिन ये वार्म कंप्रेसेस की वजह से खुद ब खुद बह जाएगा, तो ये बेहतर होने में, ठीक होने में जल्दी इसको मदद मिलेगी। अच्छा, उसके अलावा अगर ये तो इस तरीके से नहीं ठीक होता, अगर आपने वार्म कंप्रेसेस करते रहे, सारा दिन आपने ट्राई भी किया और ये खुद से बेहतर नहीं हुआ, तो हम क्या कर सकते हैं कि हम ओरल एंटीबायोटिक ले सकते हैं। ओरल एंटीबायोटिक्स, वो मुंह से खाने के लिए एंटीबायोटिक्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं डॉक्टर के मशवरे से, और इनका बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं स्टाई के लिए। ठीक है, स्टाई में ओरल एंटीबायोटिक्स का बहुत बड़ा रोल है। अगर लेने से जो होडियोलम है बेहतर हो जाएगा और जल्दी हील कर जाएगा। अगर उसके अलावा हम टॉपिकल आई ड्रॉप्स भी ले सकते हैं, एंटीबायोटिक के ड्रॉप्स भी होते हैं, लेकिन उनका बहुत बड़ा रोल इसलिए नहीं है कि हम आई ड्रॉप्स डालते हैं आँख के अंदर, और जो स्टाई बनती है दोनों ही सूरतों में वो बनती है आईलिड पे, तो इसलिए ये इनका बहुत ज़्यादा रोल नहीं है। लेकिन इस्तेमाल की जा सकती हैं अगर अपनी पेशेंट सेटिस्फेक्शन के लिए या
اگر کوئی ایسے کیسز ہیں جن میں ہم لانگ ٹرم جو مطلب اورل اینٹی بائیوٹکس نہیں دے سکتے، کچھ ایسی کوئی وجوہات ہیں، میڈیکل ریزنز ہیں یا کوئی بھی، تو ان میں ہم ٹاپیکل دے سکتے ہیں، کسی حد تک وہ تھوڑا بہت کوئی فائدہ اگر دیں گی تو اچھا۔ اس کے علاوہ ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں اس کے اندر جو لوکل انجیکٹیبل اسٹیرائڈس۔ اگر انفلیمیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ آنکھ سوج گئی ہے ساتھ ساری اور وہ سارے معاملات ہیں، تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم لوگ لوکل مطلب اسٹیرائڈ انجیکشن بھی استعمال کیے ہم کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ یوزلی یہ آپ نے خود تو ڈیفینیٹلی نہیں کرنا ہے، آپ کو آپتھالمولوجسٹ ہی کرے گا، لیکن یہ ریکمینڈڈ نہیں ہے۔ ریکمینڈڈ اس لیے نہیں ہے کہ اسٹیرائڈ سم ٹائم بلیچنگ افیکٹ کرا دیتے ہیں۔ اب ایک آنکھ میں اگر پیشنٹ کی اسکن جو ہے تھوڑی لائٹ ہے، ڈارک جو کمپلیکشن کے لوگ ہیں ان میں تھوڑا سا اس کو مسئلہ ہوگا، کہ اس کا مسئلہ ہوگا، کیونکہ جو اگر ایک آنکھ تھوڑی ڈارک ہے اور دوسری آنکھ لائٹ ہو جائے تو وہ تھوڑا عجیب ہی لگے گا، تو پیشنٹ کو اپنے کلر کمپلیکشن کے علاوہ ویسے بھی کمپلیکس ہو جائے گا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ تو یہ بھی ہم کر سکتے ہیں۔ اگر اس سے بھی بہتر نہیں ہوتا تو پھر ایک پروسیس ہے لائٹ تھیراپی، اس میں فوٹو بایو ماڈولیشن آ جاتی ہے اور IPL آ جاتی ہے، انٹینس جو فوٹو لائٹ تھیراپی۔ اچھا، ان ساری چیزوں سے اگر آرام نہیں آتا، بہتری نہیں آتی، تو اس کے علاوہ نیکسٹ چیز ہمارے پاس آ جاتی ہے لائٹ تھیراپی۔ اس میں ہے فوٹو بایو ماڈولیشن اینڈ انٹینس پلس تھیراپی۔ یہ دونوں جو ہیں ان کو کلیزیون بہت اچھے طریقے سے رسپونڈ کرتا ہے۔ اگر ان سے بھی بہتر نہ ہو تو پھر سرجری ایک لاسٹ ریزورٹ رہ جاتا ہے، سرجری سے یہ اس کو نکال دیا جاتا ہے۔ اور سرجری کی کن کیسز میں ضرورت پڑتی ہے؟ کلیزیون سم ٹائمز اگر خود بخود ڈرین نہیں ہوتا تو وہ لاکڈ اپ ہو کے اندر ایک بمپ کی صورت میں پرماننٹ وہاں پہ ہو جائے گا، تو اس کو پرماننٹ کلیزیون کو ختم کرنے کے لیے، نکالنے کے لیے ہمیں سرجری کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو ان کیسز میں پھر ہمیں سرجری کرنی پڑے گی، ایکسیجن اور کیوریٹاج کرنا پڑے گا، نکالنا پڑے گا وہ پورا کا پورا جو کلیکشن ہے بنا ہوا، اسے نکالنا پڑے گا۔ تو میں نے ایک بات پہلے بھی بتائی تھی کہ خود سے اس کو پاپ اپ نہیں کرنا۔ اگر جو اسٹائی بھی ہے، جو ہوڈیولم ہے، اگر وہ سم ٹائمز کلیکٹ ہو کے تو ایک وائٹ سا پمپل ٹائپ لک دے دیتا ہے، تو آپ نے یہ نہیں کرنا کہ خود سے اسے پمپل کی طرح ہی اسے پاپ کرنے کی کوشش کریں، اسے پھوڑنے کی کوشش کریں، تو وہ نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے، اس سے انفیکشن پھیل سکتا ہے بجائے ختم ہونے کے۔ تو آپ نے یہ خود سے ٹرائی اس طرح کی بالکل نہیں کرنی۔ اب آخر میں دیکھ لیتے ہیں، کچھ لوگ ہیں وہ زیادہ پرون ہوتے ہیں اسٹائز کے لیے، یعنی کہ کچھ لوگوں کو بہت بار بار اسٹائز بنتے ہیں، بار بار ان کو مطلب انفیکشنز ہو جاتے ہیں، یا کلیزیون بن جاتا ہے، یا وہ ختم ہوتا ہے تو وہ بن جاتا ہے۔ تو ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے کہ آئی کلینک پروڈکٹس کو بار بار استعمال کرنا چاہیے، یعنی دن میں کوئی 3 سے 4 بار ایسے پروڈکٹس آنکھوں کے لیے استعمال کرنے چاہیے جن میں ہائپوکلورس ایسڈ موجود ہو، جیسا کہ اس میں آپٹے اسپرے نام سے آ جاتا ہے، نونوا اسپرے، اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں۔ لیکن اس میں یہ ہے کہ جس ٹائم آپ کو لگے کہ ڈیولپ ہو رہی ہے اس ٹائم آپ اسے یوز کر لیں، لیکن بہت زیادہ فریکوینٹ استعمال بھی اس کا اچھا نہیں ہوتا۔ ظاہری بات ہے کسی بھی چیز کا فریکوینٹ اور بیجا استعمال اچھا نہیں ہوتا، تو یہ تو اب آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کتنی زیادہ آپ کی آنکھ میں خرابی ہو رہی ہے اور کتنی فریکوینٹ ہو رہی ہے، اور آپ کو کتنا فریکوینٹ یہ استعمال کرنا چاہیے۔ ہمیشہ اگر آپ کو کوئی اس طرح کا کنفیوژن ہو تو اپنے آپتھالمولوجسٹ سے ضرور ذکر کریں، ڈاکٹر سے ایک بار رجوع کریں اور ان سے مشورہ کر کے پھر استعمال آپ کرنا شروع کریں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔